أشهد أن محمدًا ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि मोहम्मद। अल्लाह आपको ऐसी अज़ानें हज़ारों अपनी फैमिली के साथ मक्के मदीने में सुनने की सादत दे। अल्लाह आपको ऐसा खूबसूरत मंज़र बार बार देखने को नसीब करे। अल्लाह आपकी तमाम नेक हाजतों को पूरा फरमाए, परेशानी को दूर फरमाए। जो बीमार है अल्लाह शिफाई कामिला अता फरमाए। जिसे देखनी हो जन्नत वो मदीना देखा है। माशाल्लाह अल्लाह आप सबको सलामत रखे। जो जो भी इस्लाम के लिए कह रहे हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप सबका सलाम कबूल फरमा लें। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह, सल्लल्लाहु अलैहि या हबीबल्लाह, सल्लल्लाहु अलैहि या नबी अल्लाह व आलिका व सहाबिका या नूरल्लाह। और अल्लाह आपकी तमाम मुश्किलों को आसान फरमाए। कोशिश करूँगा इंशाल्लाह लाइव फिनिश ना करूँ। अल्लाह आप सबको सलाम रखे। भाई मेरे जल्द शिफाई कामिला अता फरमाए अपने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके। हमजा अल्लाह सेहत वाली, सुकून वाली, आफियत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। भाई मेरे अल्लाह शिफाई कामिला अता फरमाए। अल्लाह तारीफ अल्लाह आपकी तमाम नेक हाजतों को पूरा फरमाए, परेशानी को दूर फरमाए। अमन अल्लाह शिफाई कामिला अता फरमाए, सेहत वाली, सुकून वाली, आफियत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए अपने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके। अब्दुल सत्तार जी अल्लाह सानिया
ادا کرے اربا حمزہ شہباز بھائی میری صحت کے لیے دعا دی اللہ شفائی قابل عطا فرمائے شبان مطلب میری واقعہ مدینہ شبانہ کا سلام بھی حضور سے سلام قبول فرما لیں الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا نبی اللہ وعلی آلہ وصحابہ یا نور اللہ علی حمدہ سبحان اللہ اللہ وسلم رکھے سبحان اللہ کی بیٹی آمین آمین اللہ اچھے نصیب فرمائے منظور بھائی میرا سلام جی حضور سے سلام آپ کا سلام قبول فرما لیں اکرام رانا آمین حمزہ جزاک اللہ خیر جزاک اللہ سب کو سلامت رکھے اللہ آپ سب کی تمام نیک جائز دعاؤں پر اپنی رحمت کی نظر فرمائے آمین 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 یا رب العالمین حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا نبی اللہ وعلی آلہ وصحابہ یا نور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنا یہ حضور سے سلام آپ کا سلام قبول کرنا ہے الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا نبی اللہ وعلی آلہ وصحابہ یا نور اللہ چار آئے گا یا تین تو پکا آئے گا